अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज 25 जनवरी 2020 हफ्ते का दिन है। दुनिया की बेहतरीन और बड़ी अपडेट्स में आज आप सुनेंगे पाकिस्तान भारत दोनों एटमी ताकतें हैं, इनके मामलात ठीक कराना होंगे, सदर ट्रंप। बीजेपी सरकार भारत की इकॉनमी के लिए जहरे कातिल है, द इकोनॉमिस्ट मैगजीन। जापान का 3,40,000 पाकिस्तानियों के लिए मुलाजमतों का ऐलान। दिल्ली के इंतखाबात में बीजेपी का मुकाबला पाकिस्तान से होगा, बीजेपी रहनुमा। सऊदी अरब में टिक टॉक पर खुद को इबलीस शैतान कहने वाला नौजवान गिरफ्तार। दुनिया का अमीर तरीन शख्स अपने मखसूस जूतों को अपने लिए खुशकिस्मत क्यों मानता है? बरतानिया ने अपने शहरियों के लिए पाकिस्तान को महफूज तरीन मुल्क करार दे दिया। दाएं हाथ से काम करने वाले लोग ज्यादा पैसा क्यों कमाते हैं? एक तहकीक। भारत ने एक बार फिर हट धर्मी का मुजाहिरा करते हुए अमरीकी सदर ट्रंप की वादी में सालसी की पेशकश मुस्तरद कर दी है। मोदी ने कहा है कि वादी का मसला पाकिस्तान भारत का दो तरफा मामला है, इसमें किसी तीसरे फरीक का कोई किरदार नहीं। पाकिस्तान से तनाजात बाहमी तौर पर ही हल किए जाने चाहिए। याद रहे कि सदर ट्रंप ने एक बार फिर इमरान खान से कहा है कि वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालसी के लिए किरदार अदा करने को तैयार हैं। उन्होंने कहा था कि इमरान खान मेरे दोस्त हैं, इनसे दोबारा मुलाकात पर खुशी हुई और कहा कि पाकिस्तान और भारत की क़यादत से जल्द मुलाकात करूंगा। उम्मीद है कि सालसी और कशीदगी के खात्मे के लिए पेशरफ्त होगी। दोनों मुमालिक एटमी ताकतें हैं, मामलात ठीक करना बहुत जरूरी है। उधर आलमी मैगजीन द इकोनॉमिस्ट ने कहा है कि भारतीय हुकूमत की पॉलिसियां भारत में अदम इस्तेहकाम का बाइस बन रही हैं। नरेंद्र मोदी सेकुलर भारतीय आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। रिपोर्ट में भारतीय हुकूमत की अदम बर्दाश्त का चेहरा बेनकाब कर दिया है। नरेंद्र मोदी सबसे बड़े जमहूरियत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहे हैं। बीजेपी सरकार भारत के लिए जहरे कातिल साबित हो रही है। मोदी सरकार सियासी मफाद के लिए मजहबी तफरीक तकसीम का प्रचार कर रही है, जो सेकुलर भारतीय आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। बीजेपी पॉलिसियां भारत में बड़ी खूनरेजी का बाइस बन सकती हैं। शहरियत कानून के खिलाफ बड़े पैमाने पर एहतजाज हुकूमत पर अदम एतमाद है। भारतीय शहरियों की अक्सरियत मोदी सरकार की नई पॉलिसियां मुस्तरद कर चुकी है। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि हर तबके ने सड़कों पर आकर मोदी सरकार की पॉलिसियां मुस्तरद कर दी हैं। मकबूजा वादी में अवाम महीनों से बुनियादी हकूक से महरूम है। गुज़श्ता साल अक्टूबर में जारी एक रिपोर्ट में भी अमरीकी मैगजीन द इकोनॉमिस्ट ने कहा था कि मकबूजा वादी में गिरफ्तारियां, आसाम में हजारों मुसलमानों की भारतीय शहरियत खत्म करना भारतीय तारीख में मुसलमानों की बदतरीन नस्ल कुशी है। नरेंद्र मोदी भारत की जमहूरियत और मईशत दोनों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। भारत में कुछ बैंक और दीगर कर्जा देने वाले इदारे बहरान का शिकार हैं। मईशत नाअहली और बुरे तरीके से चलाई जा रही है। मैगजीन ने आखिर में लिखा कि ऐसी सूरत हाल के बावजूद मगरबी ममालिक का अक्सर तजारती तबका मोदी की हमायत कर रहा है, जो लम्हा फिक्रिया है। उधर जापान ने 3,40,000 पाकिस्तानियों के लिए मुलाजमतों का ऐलान कर दिया है। हुनरमंद और नीम हुनरमंद पाकिस्तानियों की जापान के लिए भर्ती का जल्द आगाज कर दिया जाएगा। ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स ने भी बेरोजगारी के खात्मे में हुकूमत की भरपूर मदद का इजहार किया है। इधर नई दिल्ली के रियासती इंतखाबात के लिए 8 फरवरी को वोट डाले जाएंगे। उसके लिए तमाम सियासी जमातें जोरों शोर से इंतखाबी मुहिम चला रही हैं। लेकिन ये इंतखाबात भारत बमुकाबला पाकिस्तान के नारे में तब्दील हो चुका है। दिल्ली में राय दहिंदगान को अपनी तरफ से माइल करने के लिए मुख्तलिफ सियासी जमातें अपनी अपनी हिकमत अमली के साथ मैदान में उतर चुकी हैं। दिल्ली के वजीर आला और आम आदमी पार्टी के रहनुमा अरविंद का कहना था कि वो इंतखाबात में अपनी गुज़श्ता 5 बरस की बदअनवानी से पाक हुक्मरानी के दौरान तरक्याती कामों के बलबूते पर उतरी हैं। बीजेपी का कहना था कि वो दिल्ली के इंतखाबात भी नरेंद्र मोदी की क़यादत में लड़ेगी, लेकिन उसके एक रहनुमा कपिल मिश्रा ने इन इंतखाबात को भारत बेमुकाबला पाकिस्तान करार दे दिया है।
انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو دہلی کی سڑکوں پر بھارت اور پاکستان کا مقابلہ ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عام آدمی پارٹی اور کانگریس نے شہین باغ جیسے کئی علاقوں میں منی پاکستان کھڑے کیے ہوئے ہیں۔ ان کے جواب میں 8 فروری کو ان کے سامنے ہندوستان کھڑا ہوگا۔ ادھر سعودی عرب میں ٹک ٹاک پر خود کو ابلیس شیطان ظاہر کرنے والے شہری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں ٹک ٹاک پر خود کو ابلیس کہنے والے مقامی نوجوان کی ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی اور لوگ اس حوالے سے ایسے گفتگو کرنے لگے جیسے وہ واقعی کوئی شیطان ہو۔ اس ہنگامے کی وجہ یہ تھی کہ ایک سعودی نوجوان نے خود کو ہوش و حواس کے عالم میں ابلیس قرار دے دیا تھا۔ ابلیس ہونے کا دعویٰ کرنے والے نوجوان نے ویڈیو کلپ میں مقدس زبان کے انداز میں جملوں کا انتخاب کیا اور ویڈیو کلپ میں اونچی آواز سے موسیقی بھی سنتا ہوا دکھائی دیا۔ مزے کی بات یہ تھی کہ اس نے تصویر کے نیچے کیپشن میں تحریر کیا کہ ابلیس جاگ رہا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے اس ابلیس کو تلاش کر کے گرفتار کر لیا ہے۔ ادھر دنیا کے امیر ترین انسان اور ایمیزون کمپنی کے مالک جیف بھی وہمی نکلے۔ جیف اپنے مخصوص جوتوں کو اپنے لیے خوش قسمت مانتے ہیں۔ دنیا کا امیر ترین یہ شخص ہر بڑے کام سے قبل اپنے ان مخصوص جوتوں کو پہنتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے اپنے یہ خوش قسمت جوتے نہیں پہنے تو انہیں بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑ گیا تھا۔ ادھر پاکستان میں امن و امان کی صورتحال میں بہتری کے باعث برطانوی حکومت نے اپنے شہریوں کے لیے سفری ہدایات میں ترمیم کر دی ہے۔ ترامیم میں دیگر ہدایات کے علاوہ اب برطانوی شہریوں کو پاکستان کے شمالی علاقہ جات بشمول کیلاش اور بموریت جیسے دل فریب وادیوں کے بذریعہ سڑک سفر کو بھی محفوظ قرار دیا گیا ہے، جو کہ 2015 کے بعد سفری ہدایات میں واضح طور پر کی جانے والی یہ پہلی ترامیم ہیں۔ برطانیہ نے مزید کہا ہے کہ خوش ہے کہ برطانوی شہری اب پاکستان میں دنیا میں پہلے نمبر پر خوبصورت سیاحتی مقامات سے زیادہ لطف اندوز ہو سکیں گے۔ یاد رہے کہ پاکستان میں امن و امان کی بہتر صورتحال کے باعث جون 2019 میں برٹش ایئر ویز نے بھی پاکستان کے لیے اپنی پروازوں کا دوبارہ آغاز کر دیا تھا۔ ادھر ایک تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو افراد بائیں ہاتھ سے کام کرنے کے عادی ہوتے ہیں وہ پیسہ کمانے کے معاملے میں بدقسمت ثابت ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جو افراد دائیں ہاتھ سے کام کرتے ہیں وہ زندگی کے کئی معاملات میں کافی خوش نصیب ہوتے ہیں اور کامیابی کی سیڑھیوں کو طے کرتے ہوئے اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ امریکہ میں اسی حوالے سے ایک تحقیق سامنے آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ دائیں ہاتھ سے کام کرنے والے افراد کی نسبت بائیں ہاتھ سے کام کرنے والے افراد اپنی زندگی میں پیسہ کمانے کے معاملے میں بدقسمت ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اپنے معاشی معاملات میں مشکلات کا شکار رہتے ہیں اور زیادہ تر چھوٹی موٹی ملازمتیں ہی حاصل کر پاتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں زندگی میں بہت سے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تحقیق دانوں کا کہنا تھا کہ انہیں اس حوالے سے بہت سے بائیں ہاتھ سے کام کرنے والے افراد کی ای میلز موصول ہوئی ہیں جس میں لوگوں کی جانب سے شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا تھا۔ لگتا ہے دوستو کہ مجھے بھی اس ویڈیو میں کافی غصے بھرے کامنٹ موصول ہوں گے۔ خیر یاد رہے کہ یہ تحقیق میری اپنی نہیں ہے، میں نے تو ایک خبر پہنچائی ہے، اور یہ بھی یاد رہے کہ اسلام ہر اچھا کام دائیں ہاتھ سے ہی کرنے کا حکم دیتا ہے۔